अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह ताला के फजलो करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे रियासत मंगोलिया की तारीख़ के बारे में। आइए वीडियो का करते हैं आगाज़। मंगोलिया शिमाल वस्ती एशिया की कदीम तरीन रियासत है, जिसके शिमाल में रूस और जनूब में चीन वाक़ है। मंगोलिया का तीसरा कोई पड़ोसी नहीं, हत्ता कि यह मुमलिकत समंदर के जवार से भी महरूम है। इस रियासत का कुल रकबा 6 लाख मुरब्बा मील से कुछ ज़ायद है। वसीअ और अरीज़ सहरा, ऊंचे ऊंचे पहाड़, सतह मुर्तफ़ाई सरज़मीन और जंगलात से भरा ये मुल्क निस्बतन सर्द आबो हवा से मामूर है। सहराए गोबी यहाँ का मशहूर परवाना है, जहाँ से उठने वाले तूफ़ान ने करोने औला के बगदाद में तबाहियों की नाकाबिले बयान तारीख़ रकम की। आलान बेतार यहाँ का दारुल हुकूमत है, जो मरकज़ी इंतज़ामी शहर होने के साथ साथ मुल्क की सबसे ज़्यादा सनती और कारोबारी सरगर्मियों का मरकज़ भी है। मुमलिकत की 1/4 आबादी सिर्फ इसी शहर में क़याम पजीर है, जबकि माजी करीब की मरदमशुमारी के मुताबिक मंगोलिया की कुल आबादी 20 लाख से कुछ ज़ायद है। इस लिहाज से इसका शुमार दुनिया के सबसे कम आबादी वाले ममालिक में होता है। ताहम 20वीं सदी के वस्त के बाद से यहाँ की आबादी में बढ़ोतरी देखने को मिली है। यहाँ का अक्सरियती मज़हब बुद्ध मत है। मंगोलिया ने वस्ती और जनूबी एशिया को बहुत से हुक्मरान ख़ानदान दिए। गोया ये एक तारीख़ सार सरज़मीन है, जहाँ के सपूतों ने सफ़ाए अर्ज़ी पर अपनी मादरे वतन के नाम को खुदादाद सलाहियतों के कलम से सुनहरे हरूफ में रकम किया। तारीख़ी मंगोलिया का इलाका अब सियासी तौर पर 2 हिस्सों में तकसीम हो चुका है। एक हिस्सा चीन के ज़ेर इंतज़ाम है, जिसे मंगोलिया दाखिली कहते हैं। दूसरा आज़ाद रियासत के तौर पर दुनिया के नक्शे में मौजूद है, जिसे मंगोलिया खारजी या सिर्फ मंगोलिया कहा जाता है। एक ज़माने में ये इलाका मंचूरिया और हंगरी के दरमियान इंसानी हिजरत की बहुत बड़ी गुज़रगाह रहा था। तारीख़ दान हज़रात मंगोल को एक नस्ल के नाम से जानते हैं, लेकिन दर हकीकत ये बहुत सी नस्लों की सरज़मीन है। ताहम ज़बान एक ऐसा जोड़ है जिसने इन सब को एक ही तस्बीह में परो रखा है, जबकि तारीख़ी और तहज़ीबी रवायात का मजमूआ भी इस ज़बान और इलाके के लोगों के दरमियान दूसरी अहम कदर मुश्तरक है, जिसके बाइस वज़ाहत देखने से ये लोग एक ही कौम महसूस होते हैं। मगरबी तहज़ीबी यलगार इन लोगों से इनके लिबास, क़यामत आम, तौर अतवार और तमद्दुन मुआशरत में इनकी पहचान नहीं छीन सकी। हकीकत यही है कि जो अक़वाम तारीख़ के अंधेरों में भी अपनी शिनाख्त को जबड़ों से पकड़े रखती हैं, इन पर ताबनाक मुस्तकबिल का सूरज एक बार फिर मेहरबान हो जाता है। और जो कौमें रोशन आयाम में अपने माजी को फरामोश कर दें, वह तहज़ीब व सकाफ़त में दूसरों की मकरूज़ हो जाती हैं और उन्हें तारीख़ के धारे हमेशा के लिए किताबों में दफन कर देते हैं। मंगोल अक़वाम बान नस्ल के कबाइल से हैं, जिनके डांडे चीनी सरज़मीन से मिलते हैं। बान नस्ल के कबाइल का सराग वस्ती एशिया के इलाके में 1ली सदी कबल मसीह के दौरान मिलता है, जब इन्होंने यहाँ एक ताकतवर रियासत की बुनियाद भी रखी थी। 13वीं सदी के आगाज़ में यहाँ एक बार फिर मंगोल अक़वाम की वाहिद रियासत वजूद में आई, जिसकी बुनियाद कबायली रवायात पर मबनी थी। बहुत जल्द इस रियासत के हुक्मरानों ने वस्ती एशिया के साथ साथ चीन,
اور روس کے بھی وسیع و عریض علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ تاریخ میں اس ریاست کے حکمرانوں نے اچھی اور بری شہرت میں بہت نام کمایا۔ بہرحال عروج کے بعد امتداد زمانہ غالب آیا اور یہاں زوال کے اندھیرے چھانے لگے، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے بہت جلد پڑوسی ممالک کے بادشاہ یہاں قابض ہو گئے۔ 11 جولائی 1921 کو منگولیا کے ایک حصے کو آزادی مل گئی۔ آزادی کے فوراً بعد منگولیا نے اپنی راہ و رسم روس سے بڑھا لی۔ ظاہر ہے ایسے میں تنہا پرواز تو ممکن ہو ہی نہیں سکتی، جبکہ دنیا کو مغربی تہذیب نے تباہی کے اس دہانے پر لا کھڑا کیا ہو کہ کوئی ملک دوسرے کا خیر خواہ نہ ہو سوائے مفادات کے۔ روس کے ساتھ منگولیا کے ان مضبوط تعلقات نے روس کے زوال کا گہرا مشاہدہ کیا، لیکن چونکہ یہ مفادات ہی کا تعلق تھا، اس لیے منگولیا سمیت روس کے سب دوستوں نے جو عروج کے زمانہ میں لینن گراڈ کا طواف کرتے رہے، زوال ماسکو کے بعد اپنا قبلہ تبلیغ کرنے میں ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا۔ منگولیا نے سیاسی نظام، معاشی تنظیم سازی اور تکنیکی رہنمائی سمیت ہر میدان میں روسی نواز اشتراکی نظام کو اپنایا، حتیٰ کہ اپنی زبان کے حروف تہجی بھی روسی زبان سے مستعار لیے۔ خارجہ پالیسی جہاں روس کے پاس گروی رکھ دی گئی، وہاں روسی افواج بھی منگولیا کی سرزمین پر اپنے اڈے بنانے لگی۔ عام طور سے پہاڑی لوگ کسی کی غلامی قبول نہیں کرتے، اس لیے مسلمان مجاہدین کی مساعی جمیلہ کے باعث جب لینن کے بلند و بالا بت کو ماسکو کے سب سے بڑے چوراہے پر کرین سے اٹھا زمین پر پٹک کر چور چور کر دیا گیا، تب منگولیا کے عوام نے بھی غلامی کا طوق اپنی گردن سے اتار پھینکا، اور ایک بار پھر منگولیا کے تعلیمی اداروں میں اپنی روایتی حروف تہجی میں تعلیم دی جانے لگی۔ مذہبی، سیاسی آزادی اور آزادی رائے نے ایک بار پھر اس سرزمین کے آئین و دستور میں اپنا مقام پیدا کر لیا۔ اب منگولوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کسی غیر ملک کی فوج کو اپنے ہاں جگہ نہیں دیں گے، اور اس فیصلے کو آئینی تحفظ بھی دے دیا گیا ہے۔ روس کے زوال کے بعد منگولیا کی معیشت نے بہت برے دن دیکھے۔ ان کی داخلی اور بین الاقوامی معیشت کے پیمانے بری طرح متاثر ہوئے، لیکن اس قوم کے پاس مخلص قیادت موجود تھی، ایک ایسی قیادت جس کی اولاد، زر و مال اور جائیداد سب کچھ اپنے مادر وطن ہی میں تھا۔ لہٰذا قوم نے بہت جلد ان سخت حالات پر قابو پا لیا، اور تب سے اب تک منگولیا کی ترقی کا گراف بہت تیزی سے نہ سہی، پھر بھی ایک مخصوص رفتار سے بلندی کی طرف گامزن ہے۔ منگولیا کے قازق اور خود قبائل مکمل طور پر اسلام سے متعارف ہیں۔ دارالحکومت سمیت ملک کے تمام شہروں میں مسلمان موجود ہیں۔ 1222 اور 1254 کے دوران یہاں 2 مساجد تعمیر کی گئیں۔ شاید منگولیا میں یہ اسلام کا آغاز تھا۔ 1330 کے بعد یہاں 3 یا 4 مسلمان خاندانوں نے بھی حکومت کی۔ مسلمانوں کی شرح پیدائش میں بڑھوتری کے باعث یہاں مسلمانوں کی تعداد میں بہت اضافہ ہوا، لیکن روس کی شکست کے بعد بہت سے قازق جب اپنے وطن لوٹ گئے تب مسلمانوں کی تعداد میں ایک دم کمی واقع ہوئی۔ یہ گزشتہ صدی کی آخر کی بات ہے، لیکن اس کے بعد جب سے آئین میں آزادی رائے اور مذہبی آزادی کی ضمانت دی گئی ہے، تب سے مسلمانوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اور مسلمانوں سمیت سب افراد کو اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزارنے کی مکمل آزادی ہے۔ یہ تھا منگولیا کی تاریخ پر ایک مختصر سا واقعہ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں اختتام۔ اللہ حافظ۔